उन्होंने शुरू दिन से ही इसको सियासी यानी रखा मजहबी के साथ साथ। और वो जिन लोगों ने इस चीज़ की मुखालफत की जमात में, जिसमें डॉक्टर इसरार अहमद वगैरह ग्रुप जो है 25 लोगों का माछी गोट के इजलास में जो जमात से चले गए, तो उनका यही मौक़िफ़ था कि जमात को सियासी नहीं होना चाहिए। लेकिन अबैन ने इससे हमेशा आखिर वक्त तक इससे इख्तलाफ किया और जमात को वो यही चाहते थे कि वो किसी तरह इक़्तिदार में आके पूरे मुल्क का निज़ाम बदल दें। आखिर में जिस जगह तहरीक पहुंच गई थी उस वक्त यानी तमाम ये हो गया था कि ये मुआहदा हो जाएगा और किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है। लेकिन उस वक्त आखिरी दिनों में भुट्टो साहब ने यानी बहुत देर से कोशिश कर रहे थे कि किसी तरह हमारे वालिद से उनकी मुलाकात हो जाए, लेकिन वो ना हो सकी। लेकिन आखिर में फिर भुट्टो साहब के एक पुलिस के एडवाइज़र थे राव रशीद, उन्होंने किसी तरीके से हमारे वालिद को इस बात पे कायल कर लिया कि वो मिल लें। वो मेरे नज़दीक वो बहुत ही ख़तरनाक इक़दाम था, लेकिन उसको भी फिर हमने उनके जाने के बाद बहुत कोशिश से संभाल लिया। बल्कि रात को 2 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस बुला के और इस चीज़ को वाज़ेह कर दिया कि भुट्टो साहब के पास कोई चारा नहीं है कि वो यानी वज़ीर आज़म के ओहदे से मुस्ताफ़ी हो जाए और दोबारा इलेक्शन करा दे। तो फारूक साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आपके वालिद मौलाना मौदूदी की शख्सियत के बारे में कुछ बताइए। उनकी ज़िंदगी के अहम पहलू क्या थे? बहन भाइयों में किससे ज़्यादा प्यार करते थे? हमारे वालिद का बचपन, वालिद का बहुत, हमारे दादा का बहुत छोटी उम्र में इंतकाल हो गया था। हमारे वालिद के बड़े भाई अबुल खैर मौदूदी साहब ही ने उनको आगे, हमारे वालिद ना किसी स्कूल गए, ना किसी मदरसे गए, ना किसी यूनिवर्सिटी गए, सब उन्होंने खुद ही हासिल किया। और हमारे दादा उनकी सारी तरबियत करते थे। फिर हमारे ताया, तो उन्होंने अपने शौक़ से ही सारी तालीम हासिल की। तो बचपन उनका ऐसा गुज़रा। फिर ये कि पहली किताब उन्होंने 14 साल की उम्र में, जो कि बड़ी मशहूर अल जिहाद फिल इस्लाम, उन्होंने लिखनी शुरू की और 17 साल की उम्र में वो पहली पब्लिश हुई, जिसको मुस्लिम लीग ने फिर लाखों की, अल्लामा इकबाल के कहने पे मुस्लिम लीग ने उनको लाखों की तादाद में शाये किया और वो पूरी सारे हिंदुस्तान में उस वक्त मुसलमानों में उभटी। सर, मौलाना एक मारूफ और मशहूर शख्सियत थे, तो आप उनकी कौन सी बात ऐसी है जो सबसे ज़्यादा मिस करते हैं? हमारे वालिद साहब का जो बहुत, जिससे हम बहुत मुतासर था, वो उनका डिसिप्लिन था। उनकी ज़िंदगी का एक एक वक्त जो था ना, वो मुअय्यन था। डिसिप्लिन यानी जो नाश्ते का वक्त तय्युन था, वो एग्जैक्ट उस वक्त नाश्ते की मेज़ पे होते थे। इसी तरह दोपहर के खाने के वक्त पे भी एग्जैक्ट टाइम पे वो होते थे, इस तरह रात के खाने पे। और हम लोगों की तरबियत के लिए उनके पास कोई वक्त नहीं था। तो वो उन्होंने कई दफ़ा ये भी कहा कि मैंने अपनी औलाद को अल्लाह ताला के हवाले कर दिया, क्योंकि मैं अल्लाह का काम कर रहा हूँ, अल्लाह ताला मेरी औलाद की तरबियत करेगा। तो बहुत कम, या हम लोग सिर्फ रात के खाने पे अपने तमाम मशागिल से फारिग होने के बाद रात के खाने पे जमा होते थे और हमारे वालिद साहब से उस वक्त सबकी गुफ्तगू भी होती थी। तो जहाँ तक मुझे याद है कि सबसे बड़े यानी नेचुरली जो हमारे सबसे बड़े भाई उमर फारूक मौदूदी, वो अभी हयात हैं, वो सबसे चहीते थे। फिर उसके बाद मेरे एक भाई जो डॉक्टर अहमद फारूक, वो फिर 60s में अमेरिका चले गए थे, वो वहीं अभी तक बफलो न्यूयॉर्क में हैं। उसके बाद मेरा चौथा नंबर था, लेकिन मैं अपने वालिद के बहुत करीब, तो सारे इंतज़ामात मैंने संभाल लिए थे अपने वालिद की ज़िंदगी में, पब्लिकेशन के भी और तमाम मुलाकातों की और सब कुछ ये मेरे ही ज़िम्मे था। मैं ही और मेरी वाइफ, हम दोनों यानी उनके साथ रहते थे। तो मुझे एक वाक़या याद है कि मैं एक दफ़ा गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में कोई ड्रामा था, तो उसमें मैं लेट वहाँ से निकला, तो कोई सवारी नहीं मिली, तो ना मेरे पास साइकिल थी, ना कोई स्कूटर था, ना कोई था। तो मुझे गवर्नमेंट कॉलेज से इचरे तक पैदल गया, तो रात लेट हो गई थी। तो उस वक्त सिर्फ मुझे एक दफ़ा मार पड़ी थी, वो भी एक बैट था उनके पास, उससे मुझे 2 दफ़ा। उसके बाद मैं ना कभी लेट हुआ और ना कभी नौबत आई इस चीज़ की। और मुझे नहीं याद किसी बहन भाई को कभी सख्ती की हो, या सख्ती तो वो करते ही नहीं थे, लेकिन ये कि वो बहुत शफकत से पेश आते थे। हुसैन साहब, मौलाना खाने में क्या पसंद करते थे? उनका खाना बहुत सादा होता था और वो हमेशा उनकी ये आदत थी कि अभी पेट कुछ खाली होता था तो उठ जाते थे। बल्कि उनका तरीका ये था कि वो पहले देखते थे कि खाने पे क्या क्या चीज़ें, अगर 2 सालन है, 3 सालन है,
تو اس کے حساب سے اگر چاول ہے تو اس کے حساب سے روٹی جو ہے آدھی توڑ دیتے تھے، اور پھر وہ، اور دوسرے یہ تھا کہ وہ کبھی کوئی 2 یا 3 چیزیں مکس نہیں کرتے تھے، ہر چیز تھوڑی تھوڑی لیتے تھے، اس کا ٹیسٹ لیتے تھے، اور بہت آہستہ آہستہ کھانا کھاتے تھے، بہت جیسے انجوائے کر کے انسان کھانا کھاتا ہے اس طریقے سے کھاتے تھے۔ لیکن جیسے یہ شلگم وغیرہ ایسی چیزیں، وہ کہتے تھے کچھ چیزیں اللہ تعالیٰ نے جانوروں کے لیے پیدا کی ہیں، تو یہ جانوروں کے لیے رہنے دینی چاہیے، تو وہ شلگم وغیرہ ایسی چیزیں ان کو زیادہ پسند نہیں تھی۔ حسین صاحب، مولانا مودودی کی تصنیفات اور تحریروں کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ کون سی تصنیف ان کے نزدیک سب سے زیادہ اہم تھی؟ سب سے زیادہ اہم تو ان کی تفہیم القرآن ہے، جو کہ انہوں نے 6 جلدوں میں، جس کے تقریباً انہوں نے 40 سال اس نے لکھنے میں، اور ان کا یہ معمول تھا کہ وہ ساری رات بیٹھ کے لکھتے تھے، اور صبح تہجد کی نماز پڑھ کے، فجر کی نماز پڑھ کے سوتے تھے، اور پھر 10 بجے وہ اٹھ کے ناشتہ کرتے تھے، تو ساری رات وہ لکھتے تھے۔ اور زیادہ تفسیر جو ہے انہوں نے اپنی جیل کے دنوں میں، ملتان جیل اور دوسری کیونکہ یہ جیلیں ہیں، جیل کے دنوں میں نے یہ تفسیر لکھی زیادہ۔ حسین صاحب، جماعت اسلامی کو مذہبی سے سیاسی جماعت بنایا گیا، آپ کے خیال میں ان کا رجحان مذہب سے سیاست کی جانب کیسے آیا؟ نہیں، ان کا یہ نظریہ تھا جو علامہ اقبال کی ہے، جداں ہو دی سیاست سے رہ جاتی چنگیزی، اس پہ ان کا تصور تھا، اور انہوں نے شروع دن سے ہی اس کو سیاسی یعنی رکھا، مذہبی کے ساتھ ساتھ۔ اور وہ جن لوگوں نے اس چیز کی مخالفت کی جماعت میں، جس میں ڈاکٹر اسرار احمد وغیرہ گروپ جو ہے 25 لوگوں کا ماچھی گوٹ کے اجلاس میں جو جماعت سے چلے گئے، تو ان کا یہی موقف تھا کہ جماعت کو سیاسی نہیں ہونا چاہیے، لیکن ابین نے اس سے ہمیشہ آخر وقت تک اس سے اختلاف کیا، اور جماعت کو وہ یہی چاہتے تھے کہ وہ کسی طرح اقتدار میں آ کے پورے ملک کا نظام بدل دیں، اور وہ کہتے تھے جو لوگ اس کے قائل نہیں ہیں پھر وہ تبلیغی جماعت میں چلے جائیں، اس سے بہتر تو اور کوئی جماعت نہیں ہے، تو اگر آپ نے سیاست میں نہیں جانا تو آپ لوگ ادھر چلے جائیں۔ جی بالکل۔ اور مولانا مودودی کے انتقال کے بعد جماعت نے ان کے مشن کو کیسے آگے بڑھایا؟ جماعت کا جو مشن ہے وہ وہی مشن ہے جو اس وقت جماعت لے کے چل رہی ہے، اور بلکہ ایک دفعہ ڈاکٹر اسرار احمد میرے پاس ہیوسٹن امریکہ میں میرے ایئرپورٹ سے انہوں نے فون کیا کہ میں تمہارے پاس آنا چاہتا ہوں، تو وہ میرے گھر آئے اور انہوں نے مجھے کہا کہ میں یہ بیان دوں کہ جو مولانا مودودی کا مشن تھا وہ جماعت نہیں لے کے چل رہی بلکہ ڈاکٹر اسرار احمد لے کے چل رہے ہیں، تو میں نے ان سے بھی معذرت کی تھی کہ میں آپ کے اس سے اتفاق نہیں کرتا، تو جماعت جس راستے پہ وہ صحیح راستہ ہے، گو اس میں بہت لوگوں نے گند پیدا کر دیا جماعت نے، میں ان تمام چیزوں سے اتفاق نہیں کرتا، لیکن بہرحال راستہ وہی ہے۔ مولانا کی زندگی میں پی این اے کی تحریک ایک اہم سنگ میل رہی ہے، ان دنوں کی اگر ہم بات کریں، کچھ یادیں تازہ کریں، کچھ شیئر کریں ہمارے ساتھ۔ جب بھٹو صاحب مولانا سے ملاقات کرنے گئے تو ان کی ملاقات ہوئی تو اس میں کیا بات چیت ہوئی تھی ان کی؟ اصل میں آخر میں جس جگہ تحریک پہنچ گئی تھی اس وقت یعنی تمام یہ ہو گیا تھا کہ یہ معاہدہ ہو جائے گا اور کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اس وقت آخری دنوں میں بھٹو صاحب نے یعنی بہت دیر سے کوشش کر رہے تھے کہ کسی طرح ہمارے والد سے ان کی ملاقات ہو جائے، لیکن وہ نہ ہو سکی، لیکن آخر میں پھر بھٹو صاحب کے ایک پولیس کے ایڈوائزر تھے راؤ رشید، انہوں نے کسی طریقے سے ہمارے والد کو اس بات پہ قائل کر لیا کہ وہ مل لیں، گو میرے نزدیک وہ بہت ہی خطرناک اقدام تھا، لیکن اس کو بھی پھر ہم نے ان کے جانے کے بعد بہت کوشش سے سنبھال لیا، بلکہ رات کو 2 بجے پریس کانفرنس بلا کے اور اس چیز کو واضح کر دیا کہ بھٹو صاحب کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے کہ وہ یعنی وزیر اعظم کے عہدے سے مستعفی ہو جائے اور دوبارہ الیکشن کرا دیں۔ اور حسین صاحب یہ بھی کہا جاتا ہے کہ بھٹو صاحب کو کہا گیا تھا کہ اگر حالات درست نہ ہوئے تو فوج مارشل لا لگا دے گی۔ یہ ہمارے والد ان کو کہا تھا جب وہ آئے تھے، تو اس وقت ہمارے والد نے کہا تھا کہ اس وقت کوئی چارہ نہیں ہے کہ آپ ریزائن کر دیں، اور انہوں نے کہا تھا میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں جو میں حالات دیکھ رہا ہوں آپ دوبارہ وزیر اعظم بن جائیں گے، لیکن وہ پاور نہیں ملے گی جو آپ نے پہلے حاصل کر لی تھی، آپ وزیر اعظم ضرور بن جائیں گے، لیکن اس وقت کوئی چارہ نہیں کہ آپ ریزائن کر دیں۔ اور انہوں نے کہا کہ مجھے خطرہ ہے کہ کسی وقت بھی فوج جو ہے وہ واک ان کر جائے گی، تو اس پہ بھٹو صاحب نے بہت زور سے مکہ مارا اور انہوں نے کہا کہ میں نے کانسٹیٹیوشن میں پھانسی کی سزا رکھی ہوئی ہے،
कोई जरूरत नहीं कर सकता कि कॉन्स्टिट्यूशन को छेड़े। तो अब मैंने उस पर कहा था कि आप अंडरमाइन कर रहे हैं, अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं, ये किसी वक्त भी वॉक इन कर सकती है। क्या जमात इस्लामी की जो मौजूदा क़यादत है उनकी जानिब से कोई मुशावरत की जाती है आपसे? नहीं, हमारे से उन्होंने कोई ताल्लुक़ नहीं रखा हुआ। जमात इस्लामी का हमारे से कोई ताल्लुक़ नहीं है। आजकल तो यानी वो हमें सलाम करने के भी रवादार नहीं हैं। हुसैन साहब, अभी भुट्टो साहब से तो मुलाकात के हवाले से आपने बताया, तो क्या मौदूदी साहब की जनरल ज़िया से भी मुलाकात हुई? इस हवाले से कुछ बताइए। जिस दिन ये भुट्टो साहब की मुलाकात हुई है उसके 4 दिन के बाद फ़ौज ने टेक ओवर कर लिया। जिस दिन टेक ओवर लिया है उसके दूसरे दिन ज़िया-उल हक़ साहब हमारे वालिद से मिलने तकरीबन असर की नमाज के बाद ज़िया-उल हक़ साहब आए थे। बल्कि उन्होंने एक साफ सफ़ेद रंग का कुर्ता शलवार पहना हुआ था और छोटी सी टोपी उनके सर पे थी। बहुत सादा लिबास में वो आए थे। हुसैन साहब, आपके जो वालिद साहब हैं मौलाना मौदूदी साहब, उनकी ज़िंदगी से क्या सीखा आपने? मैंने पहले भी बताया था कि मैंने डिसिप्लिन जो उनसे सीखा, और फिर ये कि जो उनका तरीका था सारी ज़िंदगी का, वो मैंने पूरी तरह अपनाया। बहुत शुक्रिया सैयद हुसैन फ़ारूक मौदूदी साहब, आपने अपना बड़ा खुसूसी और कीमती वक्त दिया सुनो पाकिस्तान को।